बानी भी मौजूद हैं और ये अपना मातमी भी मौजूद है। आओ, कोई किसी पे इख्तलाफ कर रहा है? कोई नहीं कर रहा। ये उलमा की सरपरस्ती है, इसे कहते हैं दानाई। और तुमने क्या किया कि चंद लफ्ज बोल के तुमने जो है उस साजिश को, जिस केस के हवाले से हम खड़े थे, जिस हरामी को हमने जो है जेल के अंदर जो है वो कानूनी तौर पे रखा था, तुम्हारी साजिश इतनी ज़बरदस्त थी कि तुमने मिंबर पे बोल के ऑल फॉल तुमने क्या किया कि उसकी दाद रसी की। तुम्हें पता ही नहीं है क्या? तुम्हें नहीं पता? और मैं दुनिया को बताना चाहता हूँ कि इन लोगों ने एक साजिश के तहत जो है बीबी के गुस्ताख को भी बाहर इन्होंने निकलवाया है। अगर ये बात न करते तो आज वो अंदर होता। लोग हमसे पूछते हैं जी आपने क्या किया है, आपने क्या किया है? और अफसोस की बात है, ये मैं वाज़ेह करना चाहता हूँ ये बात कि सोशल मीडिया पे फकत नारे लगाने वाले, बातें करने वाले, ये मैदान अमल में आओ यार। ये कौन सी बात है कि वहाँ पे बैठ के कोई कुवैत में बैठा है, कोई इंग्लैंड में बैठा है, कोई अमेरिका में बैठा है, सिर्फ सोशल मीडिया पे लिख दिया फलां मुकस्सर और फलां पे लानत। आओ, मैदान अमल है, इधर आओ, इधर आके खड़े हो, पता चले तुम्हारा। सिर्फ सोशल मीडिया पे अपनी शोहरत ले रही हो तुम, सिर्फ शोहरत लेने के लिए सब कुछ। यानी मैदान अमल में कोई तेरा अमल नहीं है। और कहते हैं वैसे तो यह तो काश मैं करबला में होता तो उनके साथ होता। आओ, आज भी करबला बर्पा है। आओ और इस मैदान अमल में अब वाकई अमली तौर पे शामिल हो। वैसे तुम चाहो कि बिस्तर, गरम बिस्तर भी ना छोड़ो और ये कहो कि अपना जो ना फलां पे लानत, फलां पे लानत, फलां पे लानत, उसने ये कह दिया, फलां ने ये कह दिया। और याद रखें, जानते सब एक मैं फ़कीर का बेटा हूँ, मलंग का बेटा हूँ। और मलंग भी ऐसा नहीं था कि कुछ जाहिल था, मेरे वाले सब प्रोफेसर थे। और ये नहीं, ये उनकी तरबियत है। मैं ये ज़रा गौर से बात सुनिएगा कि मैंने भी देखना शुरू किया, ऐसे महसूस हुआ जैसे अबाक बाब वाले अली वलीउल्लाह भी नहीं पढ़ते। जब एक मखसूस टोले में रहे तो यही पता चला, जबकि पता चला कि ये ज़ुबान से पढ़ते हैं, सिर्फ ज़बान से पढ़ते हैं। और ये हकीकत में शहादतें दे के जो है इन्होंने अली वलीउल्लाह को बचाया है। तुमने सिर्फ नारे विलायत लगाया है, अमलन तेरा कुछ नहीं है। जो शहीद हुए करबला में, जो शहीद हुए बीबी पे, रोज़े पे, शाम में, वो मैंने खुदा की कसम अपनी आंखों से देखा है। ये जब करबला में तवाफ़ कर रहे थे, मैंने कहा ये कौन है? मामा ऊपर पड़ा था, उन्होंने कहा जी ये शाम में शहीद हुई। मैंने कहा मैं देखना चाहता हूँ। मैंने देखा कि उसी तरह खून बह रहा था। कहा ये आलम दीन थे जिनको तुम, ये असल जंजीर जनी ये है, असल इमाम हुसैन की बारगाह में खून देना ये है। और तुम सिर्फ नाम का सब कुछ कर रहे हो, सिर्फ दाम जहाँ पे आने हैं वही नाम तुम करना चाह रहे हो। लाखों रुपए लेके लोगों को सिर्फ आए मजलिस, क्या तौहीद की तौहीन का नाम मजलिस रह गया? रिसालत की तौहीन का नाम मजलिस रह गया? ये कौन सी तुम जो है वो खिदमत कर रहे हो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की, कि जो नमाज पढ़ता है वो मुकस्सर है, जो रोज़ा रखता है वो मुकस्सर है? ये क्या हो गया तुम्हें? ये कौन सा दीन है? ये किससे लाए हो तुम? ये किसके इशारों पे चल रहे हो तुम? फिर तुमने कौम के नौजवानों को, मैं समझता हूँ कि ये काम रुक गया था, उठा इस्लामाबाद में बोला और उसके बाद नतीजतन ये देख लें, उसके बाद से एक शुहदा की तवील लिस्ट है जो तेरे इस जुमलों के बाद आ गई है। और तू कहे जी मुझे लईन भी ना कहे, मुझे बेगैरत भी ना कहे। तू कातिल है, तू आसफ नहीं है, तू कातिल है कि जिस शख्स ने ये सब कुछ, जिसकी बना पे ये हो रहा है। और आज भी देखिए, इससे पहले आप सारे गवाह हैं, इतनी बड़ी तादाद, दे कैमरा मारे देखे, ये गवाह है लोग। इससे पहले कत्ले आम रुक चुका था, ये तुमने सुकून आ गया। और उसके बाद तेरी चंद जो है बातें करने के बाद, उसके बाद क्या हुआ कि कत्ल पे कत्ल, कत्ल पे शहीद पे शहीद रुका पड़ा था।
اور تو آرام سے باہر جا کے اپنا جو ہے وہ سیرے کرے، کبھی ایفل ٹاور سے تصویر دے رہا ہے، کبھی کہیں سے دے رہا ہے. لعنت تیرے اوپر، خدا کی لعنت تیرے اوپر، بی بی کی لعنت تیرے اوپر کہ تم نے کہا کہ میں ساری تاریخیں میں اب آیا کروں گا. ایک تاریخ کے بعد تو نہیں آیا، صرف وہ محرم سیدھے کرنے کے لیے تو آیا تھا. محرم تیرے سیدھے ہو گئے، اس کے بعد تو پھر غائب ہو گیا. ایک تاریخ بھی آج تک آج بھی موجود ہے اس کی تاریخیں. سپریم کورٹ میں ہم لے گئے ہیں، کیوں نہیں آ رہا تو؟ کہتا تھا میں ہر تاریخ پہ آؤں گا. اس کا مطلب دھوکہ دینا چھوڑو، اور لوگوں تم بھی دھوکے میں آنا بند دو. اپنے آپ کو دھوکہ مت دو، یہ دھوکہ ہے. تم اپنی ذات کو دھوکہ دے رہے. اور پھر کیا کہنے جی، اعلیٰ عقیدہ، عقیدے والے. اچھا عقیدے والے وہ ہیں، پھر میں کہہ رہا ہوں پاپڑ بیچنے والا، کوالوں کے پیچھے تاڑیاں مارنے والا، پھر اپنا وہ اعلیٰ عقیدہ، یعنی وہ عالم ہے اور بیچارہ جو 40 سال جو ہے وہ نجف اور قم میں پڑھ کے آیا وہ مقصر ہے. یار یہ کس طرح کا پراپوگنڈا ہے؟ اور تم بھی اس پراپوگنڈے میں آ رہے ہو. تم آئے ہو انہیں جی اس مقصر کو نہیں پڑھانا. کیا تیرا علمی، تیرا کیا معیار رہ گیا؟ خدا کے واسطے میں اپنی قوم سے یہ کہوں گا، گو کہ مجھے کہا گیا جی آپ پہ پابندیاں لگ گئی، آپ پہ یہ ہو گیا، آپ کے خدا کی قسم میں کہتا ہوں بی بی پاک کے صدقے میں یہ تمغہ ملا ہے مجھے. یہی وجہ تھی نا کہ میں بی بی کا کیس لڑا، ہم ساتھ تھے، ہم نوکر بن کے بی بی کے ہم چلے ہیں. اسی وجہ سے پابندیاں تھیں نا. میرے آج تک مجھ پہ پابندی نہیں لگی، کیونکہ میں تمام، یہ لوگ جانتے ہیں، آپ بھی شاید جانتے ہیں کہ میں تمام مکاتب فکر میں یکساں جاتا ہوں. لیکن پابندی کس بات کی؟ بی بی کی کیس کی وجہ سے. تو مجھے یہ میرے لیے تمغہ ہے. یہ جو تم تانے مارتے ہو نا تیری مجلسیں ختم ہوگی تیری، میرے لیے ہزار کروڑوں ایسی قربانیاں قربان ہو، کروڑوں ایسے جو الزام جو ہے لگاتے رہو تم، اور کروڑوں ایسے سختیاں قربان بی بی کے قدموں پہ. یہ کون سی بات؟ جس بی بی کا صدقہ یہ دانت کھا کھا کے گھس گئے. آج اگر کچھ وقت آیا تو میں کیا کروں؟ کیا خیال ہے تمہارا کہ میں چھوڑ دوں؟ اسی بی بی کے قدموں میں رہیں گے اور انشاءاللہ رہیں گے. اور یہ بھی میں بتاتا چلوں، یہ میرے لیے فخر کی بات ہے اور اس پاک ذات کے کہ یہ پریس کلب کے سامنے صرف ایک احتجاج کال کی گئی تھی، جبکہ میں نے یہ اعلان کیا تھا کہ جب تک کوئٹہ والے بیٹھے ہم بھی بیٹھے. تو خدا نے آج اگر کوئی دکھا سکے، یہ پچھلی سائیڈ ہے دھرنے کی، اگر آپ آگے جا کے دیکھیں ہزاروں کی تعداد میں گاڑیاں بھی کھڑی ہیں، موٹر سائیکلیں کھڑی ہیں، ماں بیٹوں کے ساتھ. یہ پاک بی بی کی کنیزیں یہاں پہ موجود ہیں، یہاں پہ حسین علیہ السلام کے غلام موجود ہیں، اور اس نعرے کے ساتھ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، نعرے